नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशरे में जब बुराइयाँ फैल रही हों तो उम्मत के एक तबक़े की ज़िम्मेदारी और फ़र्ज़ किफ़ाया ये है कि उसकी रोकथाम की जाए, और उसको रोकने के अलग अलग तरीक़े होते हैं। और आखिरी दर्जा होता है दिल से बुरा मानना, उससे पहले वाला दर्जा होता है ज़बान से रोकना। आजकल हाथ से रोकेंगे तो पुलिस उठा ले जाएगी। आज का माहौल सोशल मीडिया से अर्निंग का जुनून इस कदर बढ़ गया है, बापर्दा को बेपर्दा हो चुके हैं, बाहया लोग बेहया हो चुके हैं। और ये बेहयाई में जो धकेले जा रहे हैं, जिनको रोकना था वही उनको धकेल रहे हैं। वजह अर्निंग, सोशल मीडिया से, इंस्टाग्राम से, यूट्यूब से। नतीजा क्या हुआ कि हमारा समाज और हमारा माशरा इस कदर बिगाड़ का शिकार हो गया कि शोहर और बीवी के बंद कमरे के अंदर की कहानियाँ दास्तां बनाकर और मज़ाक़ ख़ैज़ बनाकर के नई नौजवान नस्ल जो हाल फ़िलहाल में इनकी शादियाँ भी ऐसी हो रही हैं, इंस्टाग्राम में ही दोस्ती हो जाती है। ये इंस्टाग्राम का अपना पेज चला रहा था, वो अपने इंस्टाग्राम का पेज चला रहा था, उसके भी अच्छे खासे फॉलोअर्स हो गए, इसके भी अच्छे खासे फॉलोअर्स हो गए, और दोनों राब्ते में आ गए। अब उसने देखा कि शोहर भी कमा रहा है अच्छे खासी, और देखा बीवी की भी अच्छे फॉलोइंग है, और वो घर में चले गए। इधर लड़की माँ को बोल रही है कि जो है आप सास का किरदार निभाओ, वो उधर बोल रही है कि आप इसका माँ का किरदार निभाओ। अब माँ भी आ गई, बेटी भी आ गई, शादी भी हो गई, एक दूसरे की शादी में जा रहे हैं तो उसको भी बेपर्दा कर रहे हैं जो दुल्हन है। कितनी मैंने इससे पहले लंबा तबसरा किया है, मेरी वीडियो में जाएं तो अब जो है नौजवान तबका इन तमाम चीज़ों को रोकने के लिए सामने आ रहा है। हम उलमा की भी ज़िम्मेदारी है कि इंस्टाग्राम में, बेंगलुरु में इस वक्त हज़ारों ऐसे पेजेस हैं जो मुस्लिम लड़की और लड़कियां अपने बेडरूम की कहानियां सुना रही हैं। और इस बेडरूम की कहानियाँ सुनाने में अपने किचन में बनाने वाली, अपने सास के साथ उनकी जो है उठने बैठने को, ससुर के साथ उठने बैठने को, माँ बाप के साथ, और फिर अलग अलग किस्म के जो है वो चुटकुले सुना करके देखना जाए तो जो है ऐसा लगता है बाज़ार में आप ऐसे ही मिलने जाएंगे तो बाकायदा बड़ी बापर्दा है, बुर्कापोश है, लेकिन वीडियो में बेपर्दा होकर के नाच रही हैं। आप लाइव देखेंगे उनको जाकर के घर में तो ऐसे पर्दा और ऐसा हया का आपको किरदार नजर आएगा कि लगेगा कि इसके बाद इससे कोई पर्दा ही नहीं। और वीडियो में, इंस्टाग्राम में लाखों लोगों के सामने बेपर्दा हो रही हैं। अब ये कौन सा पर्दा है भाई? इसलिए ये कर्नाटका पब्लिक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन, कर्नाटका उलमा फाउंडेशन, दोनों ने मिलकर के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इस वबा को कैसे रोका जाए और इस मामले को किस तरह संजीदगी से लिया जाए, अपनी जो तबाह होती हुई नस्ल है उसको किस तरह से उस तबाही से रोका जाए, इसकी संजीदगी से जो है नोटिस लेते हुए कुछ तफसीलात रखी हैं। आप इसको सुने, मुझे इजाज़त दें। जी बताए मौलाना, इस्लाम में जो है वेडिंग फोटो वीडियोग्राफी को हराम करार किया गया है। आज कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पर जो है मुसलमानों की कौम एक दूसरा रास्ता इख्तियार की है, नंगा नाच हो रहा है। इसकी फिक्र लेकर जो है कर्नाटका पब्लिक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के जिम्मेदारों ने आपसे मुलाकात की है कि इस मामले को खत्म करें, इस मामले में पहल करें। तो क्या कहना चाहेंगे, किस तरह पहल होगी, क्या आपका नजर है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज भाई, आपने सवाल में ही जो है सबको तशवीश में डाल दिया है। कह रहे हैं आपके फोटो वीडियोग्राफी हराम है। तो ये एक इख्तिलाफी मसला है, इस पर उलमाए किराम जो है अपनी किताबों में और फ़िक़ही किताबों में जो इस पर बहस किए हुए हैं। फ़िलहाल हमें जो है उसकी तरफ नहीं जाना है, क्योंकि आज जो है खूब माशाल्लाह ज़ोर शोर से हाफिज़ साहब उसका इस्तेमाल भी हो रहा है, आप जानते हैं। मैं जो है ज़्यादा वक्त लिए बगैर डायरेक्ट जो है मुद्दे पर आना चाहता हूँ। ये कर्नाटका पब्लिक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन और कर्नाटका उलमा फाउंडेशन, ये दोनों तंजीमों की जानिब से ये मुश्तरका जो है स्टेटमेंट है, ये पब्लिक जो है ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई है। मुद्दा और मसला ये है आज का कि ज़्यादातर चूँकि हमारी बेंगलुरु की और कर्नाटक की आवाम ये देखेगी, तो मैं चाहता हूँ कि हमारी उर्दू ज़बान में ही जो है ये भी हो, इंशाअल्लाह दक्कनी उर्दू ज़बान में बात हो जाए।
زیادہ تفصیل کا بھی موقع نہیں ہے، خاص خاص باتیں جسے جو ہے میں نوٹ بھی کر کو رکھو ہوں اس پر بولنا چاہتا ہوں میں کہ ایک تو دیکھیے سب سے پہلے میں ہمارے جو نوجوان آپ کو ہی کرناٹکا پبلک ویلفیئر آرگنائزیشن اس کے محمد سرفراز صاحب، الیاس پاشا صاحب، ابو سفیان صاحب، آصف پاشا صاحب، سید صاحب، امتیاز خان صاحب اور ان کی اور بھی ایک بہت بڑی ٹیم ہے. میں دل کی گہرائیوں سے ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور ان کے جذبے کو سلام کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ یہ نوجوان ہی ماشاءاللہ جذبے والے ہی، اور ان کے بھی ہمارے اصغر صاحب بولے جیسے اکاؤنٹس وغیرہ سے بھی انہوں چاہے تو انہوں بھی جو ہے بہت کچھ کر سکتے تھے اپنا وقت برباد کرتے ہوئے ریلز وغیرہ کے اندر، لیکن ماشاءاللہ ایک بے حیائی کی جو مہم پھیل کو ہے اسے روکنے کا جذبہ لے کو ہیں، اور وہ درخواست ہمارے پاس کرناٹکا علماء فاؤنڈیشن کے پاس بھی لے لگی. معاملہ یہ ہے قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ بول کو ہے قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَلِكَ أَزْكَىٰ لَهُمْ کرو. اللہ تعالیٰ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اہل ایمان کو کہلواری کہ اے نبی آپ کہیے ایمان والوں سے کہ اپنی نظروں کو نیچی رکھیں، وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، ذَلِكَ أَزْكَىٰ لَهُمْ یہ ان کے لیے بہت پاکیزہ چیز ہے. تو اس سے یہ میسج ہم نہ مل رہا ہے کہ بھئی حیا انتہائی اہم ترین چیز ہے اسلام کے اندر. ہمارے مفتی شاکر خان صاحب بھی بولے الحیاء شعبۃ من الایمان کرو. اگر یہ حیا نہیں ہے اذا فاتک الحیاء کر کو حضرت بولے، ایک حدیث ایسی بھی ہے اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، اگر تیرے اندر حیا نہیں ہے تو پھر جو چاہے کر. ہمارے ایک استاد جو ہے اس کا اس طرح ترجمہ کرتے تھے اگر تمہارے اندر حیا نہیں ہے تو کپڑے کھول کو ناچو تمہیں ہونا تو کرو بولتے تھے. آج بالکل صورتحال یہ ہے حیا نہیں ہے، شرم نہیں ہے. ہمارے مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد اس کے اندر ملوث ہے، کامیڈی کے نام پر، بزنس کے نام پر، اسی طرح دیگر موضوعات کے نام پر ریلز بنا رہے ہیں. ایک تو ہمارے مسلمان بچے، نوجوان بچے، بھائیاں، بلکہ بڑی عمر کے بھی آدمیاں بے حیائی بے شرمی کے ساتھ اتنا تھرڈ کلاس پنا دکھتا وہ ناچتے رہتی گاتے رہتی رے تو منجا عیسیٰ بولیا، رے تو منجا عیسیٰ بولیا. ریلان کے اندر ایک دوسرے کو بات کر رہی، ان کے صورتان دیکھے تو معاف کیجئے میں کسی کا نام نہیں لیتا، لعنت برستے رہتی ہے صورتان کے اوپر. یتے بدصورت شکلاں ان کا تصور کیا کرتا تو ہمیں ریل بنا دے تو ہمیں بہت بڑے 30 مرخا ہو گئے، ہم نہ پورا کرناٹکا جان دلیا، ہم نہ پورا بنگلور جان دلیا کر کو. حالانکہ جو ہے ان کی حیثیت کیا ہے جو بے حیائی پھیلانی. اللہ تعالیٰ قرآن میں بولتی ہیں ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. جو بے حیائی پھیلا رہی خاص طور سے ہمارے جیسا میں ابھی بولیا مسلمان لڑکے اور بڑے آدمیاں بھی، یہاں تک کہ یہ بھی غلطی ہے لیکن اس سے ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے اپنے بیویاں کو لے لگا. اس لیے کہ اب انہوں کھڑے تو ان کو دیکھتے نہیں نا نواز بھائی، دیکھے تو بھی وطا ان کو جو ہے کمنٹس ان کے نہیں آتے، وطا جو ہے ان کو فالو نہیں کرتے. اب وہ صنف نازک آ گئی تو بازو میں اپنی بیوی آ گئی تو دیکھنے والے ایک جنا دیکھا تو بیوی آ کھڑی ہے تو جو 10 جنے دیکھنے والے رہتے. کیا سرفراز بھائی یہ اتنی گری ہوئی حرکت ہے کہ بھائی گھر کے اندر کیا چل رہا ہے، گھر کے اندر کیا نہیں چل رہا ہے، تمہیں جا کو کیا آج پین کو ہی یا تمہیں آج رات کو کیا چیز استعمال کر رہی. حتیٰ کہ ابھی کچھ دن پہلے دیکھا پریگننسی کی جو علامت معلوم ہوتی ہے وہ میڈیکل میں جو چھوٹا ملتا نہیں جی ٹیسٹ وہ جو ہے عورتوں کو دکھاتی ہے میڈیا کے اوپر، جس میں ریلز کے اندر کہ دیکھو میں پازیٹیو ہوں یا نیگیٹو ہوں کر. یہ ہمارا جو ہے حال ہماری مسلمان بہنوں کا اور لڑکیوں کا جو ہے یہاں تک ہو گیا ہے. اب ظاہری سی بات ہے ہمارے مولانا اصغر صاحب بولے جیسا دوسروں کو اس کے اوپر موقع نہیں ملا تو اور پھر جو ہے بے حیائی بڑھتے ہوئے ان کے ایڈیا لیے ان کے ایڈیا لیے ان کے کانٹیکٹ نمبر نکالے ان کے کانٹیکٹ نمبر نکالے ان کا ان سے تعلق ہو ان کا ان سے تعلق ہوا. ایسی بے حیائی پھیلی ایسی بے حیائی پھیلی ہمارا معاشرہ جو ہے تباہ ہو برباد ہو گیا ہے فی الحال. اور ایسی بے حیائی پھیلانے والوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا بول رہی ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشہ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ. جو اہل ایمان کے درمیان بے حیائی پھیلانے والے رہتی دنیا میں بھی ان کے لیے دردناک عذاب ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے دردناک عذاب ہے. میرے بھائیاں اور یہ صرف جو ہے یہ بھی آپ کو بولنا چاہ رہا ہوں ایک تو ریلان کے تعلق سے یہ ہو رہا ہے بے حیائی پھیل رہی ہے. پھر یہ ریلان کے اندر ایک چیز یہ بھی ہو رہی ہے اپنی وضاقتہ لڑکی جا کو لڑکا بن جا رہا لڑکا جا کو لڑکی بن جا رہی. کچھ باندریاں کو دیکھتی ہم کو جو ہے افسوس ہوتا ہے اچھی بھلی شکل
اسے ایسا میک اپ کر کو صورت کو ایسی بنا کو مرد بنے اللہ بنایا تو انہیں لڑکیچ بننے جا رہا ہوں نہیں میں لڑکیچ بنتی ہوں اور لمبے لمبے بالا کیسے کیسے کی جو ہے شکلاں صورتاں اور اسی طرح جو ہے یہ کپڑے کے دکانوں کا جو ہے پروموشن ہوٹلوں کا پروموشن خیر ٹھیک ہے وہاں تک کیا بھی یہ نہیں لیکن اس بہانے ہوتے ہوتے معاملہ اور بہت آگے تک چلے جا رہا. اسی طرح جو ہے ہمارے سرفراز بھی ایک چیز کی طرف نشاندہی کرے. کیا نشاندہی کرے گا تو یہ جو ریلا وغیرہ ہو رہی ہیں ہماری جو بہنیں آ رہی یہی کا زمانہ ہے نواز بھائی حافظ صاحب یہی کا زمانہ ہے. آپ کیا بھی نہیں کرے آپ کی ایک فوٹو مل گئی تو بھی سامنے والا کیسا ہونا ویسا بنا لے رہا. یہاں فوٹو نہ جا رہی سو گھر کا بھنڈوا لے لگا سامنے رکھ ڈال رہی سو. پھر جو ہے اس کا نقصان کیا ہوا ٹانی روڈ کا واقعہ ہے نہیں سرفرازیوں ٹانی روڈ کا واقعہ ہے. 2 لڑکیاں کیا کیا ایک ایسا کریں ان کو جو ہے بلیک میل کریا ان کے جو ہے ایڈٹ کر کو فوٹواں ان کے کپڑے ان کی شکل صورت کتنے کی 1000 یا کتنے کی لاکھ روپے جو ہے ان کو بلیک میل کر کو ان کے پاس پیسہ پوچھو. ایسا ایک واقعہ نہیں ایسے کئی واقعات گھراں کے گھراں اجڑ گی معاشرے برباد ہوگی اور پھر جو ہے بے حیائی پھیلنے کو چلے جا رہی حتیٰ کہ جمعہ کے دن مسجدوں کو گئے تو مسجدہ میں بھی سیلفی وہ پیچھے جو ہے ایک کیا وہ ہے نا وہ چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ کو ڈالتے ہیں دوسرے دن جو ہے وہ پکچر دیکھ لگا کو پکچر کا گانا چلا ڈالتے وہ چل رہا ہے. پھر خانہ کعبہ کو گئے اتنی مقدس جگہ کو وہاں جانا بڑی خوش نصیبی خانہ کعبہ کے پاس گئے وہاں ریلا بنا لے وہ وہاں انہیں نماز پڑھ رہی سو وہاں انہیں نماز پڑھ رہا سو وہاں جانی نماز ڈال لی سو. یہاں گوا کو پھرنے گئے تو بلاگا بنانا کیا کیا کی بے حیائی کے نام پر ریلا کے نام پر جو ہے ٹیکنالوجی کے نام پر بے حیائی چل رہی ہے. اور یہ کو دیکھو 10 جنے سیکھ رہی 10 جنوں کو دیکھو 100 جنے سیکھ رہی. بے حیائی اتنی بڑھ گئی آج مسلمان بچیوں کی جو ہے عزت محفوظ نہیں ہے. ابھی سیدھی سیدھی بات بولنا گا تو خوش نصیب ہے وہ ماں باپ جو اس دور میں اپنی بچیوں کے اوپر نظر رکھو ہی اپنی گھر کی خواتین کے اوپر نظر رکھو ہی اور جو لوگ اپنی بیویوں کو یا اپنی بہنوں کو یا اپنی گرل فرینڈز وغیرہ جو بھی ہے بہنوں کو یا ماؤں کو لے لگا کو سامنے دکھا رہی ہیں اور اس کی کمائی کے ذریعے سے جو ان کے گھران چل رہے میں معاف کرنا جملہ بڑا سخت ہے میں یہ بولنا چاہتا ہوں مگر کیسے ان کے گلے اور حلق رینگا جس کے ذریعے سے وہ نوالے اترتی ان کے پیٹان کے اندر دکھا کو اپنے گھر کی عزت کو جو ہے انہوں پیسے کما رہی وہ پیسے کیسا وہ لقمے ان کے حلق میں جاتے رہیں گا کیسا وہ پیٹ بھرتا رہیں گا کیسی ان کو رات کو نیند آتی رہیں گا وہ کیسی جو ہے غیرت رہیں گا جو پورے طریقے سے مر کے دفن ہوگی. تو جو ہے ہمارے جو بھائیاں جو جذبہ ہمارے پاس لے گئے واقعی قابل قدر جذبہ ہے. اس پر ہمیں اندرونی طور پر اپنی حد تک کام کر رہے تھے لیکن یہ معاملہ اندرونی طور پر کام کرنے کا نہیں ہے. یہ برملا سامنے آ کو لوگوں کے اندر اویئرنیس لے کر کام کرنے کا ہے. ایسا ہمارے بھائیاں بولے ان کا بائیکاٹ کرو بائیکاٹ سوشل بائیکاٹ نہیں انسٹاگرام کے اوپر ان کے آئی ڈیز کے اوپر ان کو فالوز ان کو لائک دیو نہ کو ان کو فالو دیو نہ کو. اچھا ان سے دشمنی بھی نہیں ہے جو بھی میں آپ کے چینل کے توسط سے ہمارا نیوز 24 ہماری سیدھی بات وغیرہ جو بھی چینلز ہیں ان کے توسط سے ڈائریکٹ ان سے مخاطب ہوں ہماری بہنوں سے بھی ہمارے بھائیوں سے جو بھی ایسا کام کر رہی آپ سے جو ہے میری گزارش ہے برائے مہربانی اس کے اندر جو ہے نہ آپ کے دین کا فائدہ ہے نہ آپ کی آخرت کا فائدہ ہے. برائے مہربانی آپ ایک چھوڑو عزت کی زندگی جیو محنت کی روٹی کماؤ غیرت کی زندگی جیو انشاءاللہ اس کا دیکھو اس کی زندگی کے اندر نورانیت بہت آتی ہے. بہت بڑی بات بولے ہمارے مولانا اصغر صاحب کیا بولے یہ کرتوتاں کر کو ہمارے کوک سے ہمارے گھران کے اندر صلاح الدین ایوبی پیدا ہو جانا ہمارے گھروں کے اندر ٹیپو سلطان پیدا ہو جانا تو قیامت آ جاتی ہے. یہ ایک معمولی دیندار بھی نہیں پیدا کر سکتے. جب بنیادی گودج گندی ہے گندی کا مطلب بے حیائی پر مشتمل ہے تو وہ گود میں پیدا ہوگا پلنے والا بڑا ہونے والا بچہ جو ہے کیسا دیندار ہو سکتا. تو اس لیے جو ہے اسے لوگوں سے میری گزارش ہے یہ کام آپ چھوڑیں اور انشاءاللہ میں ہمارے جو بھائی آئے ہوئے ہیں کرناٹکا پبلک ویلفیئر آرگنائزیشن ان کو کرناٹکا علماء فاؤنڈیشن کی جانب سے انشاءاللہ ہمیں یقین بھی دلاتے ہیں ہمیں آپ لوگوں کے ساتھ ہی اس کام کے اندر انشاءاللہ آئندہ فردر ہماری جو کوششیں ہیں وہ ابھی ڈسکلوز کرنا جو ہے مناسب بھی نہیں ہے. انشاءاللہ اگلی نشست میں انشاءاللہ اس کو یہ کریں گے. کام انشاءاللہ بڑا ہے ہم لوگ متحد ہیں انشاءاللہ مل کر کے کام کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان من البیان لسحرا صدق اللہ العظیم.
اذا فاتك الحیات فافعل ما شئت او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پناہ شکر ہے کہ ہم سب پر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت کا ایک درد لے کر یہاں پر ہم سب کو جمع فرمایا ہے۔ اللہ کا شکر یہ ہے کہ شہر بنگلور کے اندر جو ہے ایک چھوٹی سی ایک تنظیم شروع ہے، کرناٹکا علماء فاؤنڈیشن اور پھر کرناٹکا پبلک ویلفیئر ٹرسٹ جو ہے شروع ہوئی ہے۔ آپ دونوں احباب کی ایک بات یہ ہے کہ شہر کے اندر ہو یا شہر سے ہٹ کر کہیں پر بھی ہو، آج کل جو ہے عورتوں کے اندر، ماؤں کے اندر، بہنوں کے اندر اتنی عریانیت عام ہو چکی ہے جس کا سراسر غلط فائدہ جو ہے غیر اٹھا رہے ہیں۔ اللہ سے حفاظت کی دعا یہ کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری ماؤں کی، ہماری بہنوں کی، سب کی جو ہے ان کی عزت کی، آبرو کی، پاک دامنی کی اللہ حفاظت فرمائے۔ یہ جو چادر ہے، جو پردے کی جو چادر ہے، یہ یہاں سے نہیں آیا ہے، 1400 سال پہلے حضرت اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے آیا ہوا ہے۔ اس چادر کو اگر عورت اس چیز کی حفاظت نہیں کرتی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ کہا ہے، وعدہ فرمایا ہے کہ دنیا کے اندر بھی اس کو ذلیل کروں گا اور دنیا کے مرنے کے بعد بھی اس کو میں ذلیل کروں گا۔ آج جو مستورات، جو عورتیں جو اپنے گھروں میں رہنے کے باوجود آپ کا جو ہے مسکن جو ہے گھر ہے، اپنا آشیانہ ہے، کوئی بھی ایک چیز اوپن کرتے ہیں، کوئی بھی ایک چیز کو ایجاد کرتے ہیں تو کھلے عام اپنا چہرہ لا کر دکھا کر اس چیز کی ابتدا کرتے ہیں۔ جس چیز کی آپ ابتدا عورت کرتے ہو کھلے عام اللہ کے نبی کے احکامات کو توڑ کر، وہاں پر بھلائیاں کہاں سے آئیں گی؟ یہاں پر جو ہے صرف اور صرف بے حیائی عام ہو جائے گی جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ آج موبائل آن کریں، واٹس ایپ آن کریں، پتہ نہیں ایک لڑکی جو ہے غیر قوم کے ساتھ بھاگ رہی ہے، وہ کھلے عام جو ہے اس کے ساتھ جا کر شادی کر رہی ہے۔ اللہ حفاظت فرمائے، آنے والی نسل کیا ہوگی؟ حق بات کہنے والے اولاد کہاں سے پیدا ہوں گے؟ آج ہم لوگ کہتے ہیں کہ اس زمانے کے اندر حضرت عمر پیدا ہو، حضرت علی پیدا ہو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہو۔ ایسی مائیں جن کے کوکھ سے ایسی اولاد جنم لیتی ہے تو ایسے اولاد کہاں سے حلال پیدا ہوں گے بھائی؟ اللہ سے حفاظت فرمائے، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو، ہماری تمام امت مسلمہ ماں اور بہنوں کو، کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ کرناٹکا علماء فاؤنڈیشن کے ذریعے سے ایک ہی میسج دینا چاہتا ہوں میں کہ مائیں اور بہنیں اور اپنی بیٹیاں، اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ جن کے والد ہیں، جن کے بھائی ہیں، جن کی بہنیں ہیں، سب لوگ اپنے آپ کی حفاظت فرمائیں۔ یہ انسٹاگرام کو ختم کریں، یہ فیس بک کو ختم کریں اور اس کے فالوورز کو سب کو ختم کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وبہ نستعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، صدق اللہ العظیم۔ وقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم الحیاء شعبۃ من الایمان، او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج اس موقع پر سب سے پہلے ہم خدام کرناٹکا علماء فاؤنڈیشن جو جمع ہیں، اور اسی طرح ہمارے چند ساتھی کرناٹکا پبلک ویلفیئر آرگنائزیشن، یہ تنظیم بھی ہمارے ساتھ جمع ہے۔ چند دن قبل یہ تنظیم ہمارے سے ملاقات ہوئی، ایک بڑے نازک اور سلگتے ہوئے اور اہم مدعے کو لے کر۔ وہ مدعا یہی تھا کہ شہر کے اندر، اطراف و اکناف کے اندر بہت سارے ایسے افراد گھروں کے اندر سوشل میڈیا کے ذریعے سے اپنے آپ کو، اور پھر اسی طرح گھر کی مستورات کو، اب گھر کی مستورات کی شکل میں کوئی کسی کی بیوی ہے، یا کوئی کسی کی بہن ہے، کوئی کسی کی بیٹی ہے، جو بھی متعلقین ہیں، یہ تمام احباب کا ایک نیٹ ورک سوشل میڈیا کے اوپر بہت تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہا ہے، اور صرف اس کا مقصد وہ بہتر جانتے ہیں کہ اس کے ذریعے سے کچھ ان کی کمائی کا ذریعہ اس کو بنا کے رکھے ہیں، یا نہیں تو عریانیت اور بے حیائی کو عام کرنے کا جو ہے وہ لوگ ایک راستہ اختیار کیے ہیں۔ دیکھیے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اسلام چونکہ بڑا پاکیزہ مذہب ہے،
अच्छा मजहब है। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया के अंदर ऐसा मजहब जिस मजहब की तस्दीक और जिस मजहब की अच्छाइयों को गैर हजरात जो बड़े बड़े पोस्टों पर होंगे, वो जिस लाइन से भी हो, मिसालें इस्लाम को जो है वो पेश करके जो है अपने बयानात के जरिए से हो या अपने प्रोग्रामों के अंदर हो, उसको पेश करते हैं। और ये हमारे और आपका कहना नहीं है, ये चूंकि दीन बरहक है और जिन दीन को जो है तस्लीम करते हैं पूरी दुनिया। लेकिन हमारी ही कौम, अल्लाह ने जो मुसलमान पैदा किया, अल्लाह ने ईमान की इतनी बड़ी दौलत से नवाजा, उसके बावजूद जो है ऐसे वीडियोस जिसके अंदर मियाँ बीवी है तो ऐसे वीडियोस बना रहे हैं जिसके अंदर बेहयाई बिल्कुल मंजर आम के ऊपर आ चुकी है। वो एक चंद हंसी मजाक की वीडियोस हैं, या वो जैसा भी किसी ना किसी मौजू के ऊपर वो चुटकुले की तरह जो है वो चोचो बात की तरह बना लेते हैं, और उसको जब पेश किया जाता है, असल वही मसला है कि उस पेश करने के अंदर बिल्कुल हया का दामन उनके हाथ से पूरे तौर पर जो है छुटा हुआ नजर आता है। आजकल यूट्यूब हो, फेसबुक हो और इसी तरह जो है इंस्टाग्राम हो, बच्चियों का माहौल फोन जैसे हाथ में मिल गया। पहले एक जमाना था कि फोन देखते किसी वीडियो को तफसील के साथ देखते, आज ऐसा नहीं है मसला। बस वो उंगलियों का निशान ऐसा चलता रहता है कि एक एक सेकंड के अंदर उन बातों को जो है वो आगे बढ़ते जाते हैं, और वो एक ऐसा अजीब सा नशा बन चुका है कि आदमी कम से कम 10 मिनट 20 मिनट आधा घंटा जो है उसके अंदर अपने आप को मसरूफ कर ही देता है। बहुत अफसोस का मकाम है। जैसा कि मैंने हदीस में पेश किया कि अल हया शोबतुम मिनल ईमान, हया जो है ईमान का एक बहुत बड़ा अहम शोबा है, और इसके जरिए से इस्लाम को बदनाम करना, मुसलमानों को बदनाम करना, और इसी तरह जो है एक मुआशरे के अंदर बद फैली को पैदा करना। आज क्या है, आंख अल्लाह ने जो सबसे बड़ी नेमत हमें दौलत दे रखी है, और इस आंख के जरिए से इस तरह के वाहियात जब इंसान देखता है, बच्चा देखती है या बच्चे देखते हैं, बड़े देखते हैं, वो चलते जो है वो हवस का शिकार तक जो है उसका नतीजा पहुंचने के लिए कोई आसानी नहीं है, बहुत आसान मसला है ये। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला इन फितनों को खत्म किया जाए और अक्ल सलीम अता फरमाए, और ऐसे औरतें जो अपने हया को, अपने दामन को जो है तार करने पे तुली हुई हैं, अल्लाह ताला इनको दीन की फहम और समझ और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और अल्लाह का डर और खौफ नसीब फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद सरफराज अली है। मैं कर्नाटका पब्लिक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन को रिप्रेजेंट करता हूँ। आज जो ये कॉन्फ्रेंस रखने का मकसद है, और कर्नाटका उलमा फाउंडेशन जिसके जिम्मेदार जनाब सैयद मुजम्मिल मुफ्ती मुजम्मिल साहब से हमारी मुलाकात हुई और उनकी तमाम टीम से हमारी मुलाकात हुई, मुसलसल हमारे मीटिंग्स हुए। तो मैं ये मीटिंग्स की वजह क्या है, आज ये कॉन्फ्रेंस की वजह क्या है, ये मैं 2 मिनट का वक्त लेते हुए आपसे बयान करना चाहता हूँ। जैसे कि कर्नाटका पब्लिक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन एक नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, ये एक एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। हम खिदमत खल्क करते हैं और बहुत सारे सोशल इश्यूज पर हम काम करते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा रिसेंटली हमारे पोस्ट वगैरह, हम ज्यादातर बेंगलुरु शहर में जो कचरे का जो अंबार लगे हुआ है उसको साफ करने में तुले हुए हैं। हमारी जिद है कि बेंगलुरु शहर से कचरा साफ हो। हमारे सोशल मीडिया में आप रेगुलर पोस्ट देख सकते हैं, ऐसे बहुत सारे खिदमत खल्क के हम काम कर रहे हैं। लेकिन आज का जो मकसद है वो मकसद ये है कि जो सोशल मीडिया के अंदर, सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आज के नौजवान बहुत उम्दा फायदा उठा सकते हैं, लेकिन चंद ऐसे लोग हैं, मैं उनको कहूंगा कि वो सोशल मीडिया के मुनाफिक है, वो जो सोशल मीडिया को एक नेगेटिव वे में पूरी कौम और पूरी कम्युनिटी, पूरे शहर को एक जहर की तरह फैला रहे हैं। वो लोग खासतौर एक इंडिविजुअल कम्युनिटी को अगर मैं बोलूंगा, एक जहर पैदा कर चुके हैं जो आने वाली नस्ल को नुकसान होने वाला है।
ये एक बहुत गौर व फिक्रमंद बात है, इसीलिए हमने कर्नाटका उलमा फाउंडेशन को कांटेक्ट किया, उनसे बातचीत की, उनसे मीटिंग की कि आप ये चीज को लीड करिए। जो बेपर्दगी जो सोशल मीडिया में ये लोग कर रहे हैं, जैसे कि हमारे और एक मुफ्ती साहब ने फरमाया, बहन की शक्ल में, बीवी की शक्ल में, चंद जगह तो ऐसा है अपनी माँ की शक्ल में भी हो रहा है। ये बहुत अफसोस हो रहा है हमें। मैं भी एक नौजवान हूं, मेरे साथियों भी नौजवान है। हमको ये रास्ता पसंद नहीं है, हम ये रास्ते के खिलाफ है, और हमारे घर की माँ बहन को हम अल्हम्दुलिल्लाह पर्दे में रखे हुए, इसीलिए आज हम आवाज उठा रहे हैं, क्योंकि अपने घर से कुछ बदलाव लाना है तो शुरुआत हमारे घर से करना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम करने के बाद ही हम शहर को साफ करने निकले। ऐसे लोगों को मैं ओपनली आज बोल रहा हूं, जितने जहां तक भी मेरा मैसेज जा रहा है, ऐसे लोगों को बॉयकॉट करिए। किस तरह बॉयकॉट करना है? इनको सोशल मीडिया में अनफॉलो करिए, इनको लाइक्स मत दीजिए। चंद लाइक्स की वजह से आप बेपर्दगी की हदें पार कर दे रहे हैं। उलमा फाउंडेशन से मैं यही चाहता हूं, सबसे पहले तो हम आज के जो कॉन्फ्रेंस है, हम एक अवेयरनेस दे रहे हैं और ये एक ऐलान कर रहे हैं, हम जो भी ये जो जहर जो फैला रहे हैं, होशियार हो जाइए या सुधर जाइए। और इनके घर के जो जिम्मेदार है, जो बड़े जिम्मेदार है, इनकी भी जिम्मेदारी बनती है। ये सिर्फ उलमा फाउंडेशन या कर्नाटका पब्लिक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की जिम्मेदारी नहीं है। हम तो आवाज उठा रहे हैं, लेकिन घर वालों की भी जिम्मेदारी है। घर के जो बड़े हैं, आज ये अगर वे शुरुआत में ही रोकते तो ये इतने आगे नहीं बढ़ते थे। कितने ऐसे हमारे पास सोशल मीडिया के जरिए, एक प्लेटफॉर्म के जरिए हम कहीं हर तरीके से आगे बढ़ सकते थे। आज हमारे पास एडवोकेट्स की कितनी तादाद है, पुलिस डिपार्टमेंट में कितनी तादाद है, डॉक्टर्स कितने हैं, लेकिन नाचने गाने वाले अगर कंपेयर करें तो ज्यादा है हमारे पास। तो आपका एतराज है घर की औरतों को लेकर जो है सोशल मीडिया, औरत से भी एतराज है और मर्द हजरात से भी एतराज है, दोनों से एतराज है हमें। क्योंकि मर्द भी एक हर चीज की एक लिमिट होती है। आप कॉमेडी के नाम पर पूरे हदें पार कर दे रहे हैं आप। तो बस यही हमारा आज का जो कॉन्फ्रेंस का मकसद है, बस यही है, ऐसे लोगों को बॉयकॉट करना जरूरी है सोशल मीडिया के अंदर। उलमा इकराम से उम्मीद रखें आप तो उलमा इकराम जो है इस पर पहल करें, मस्जिदों से ऐलान करें। और जो चंद दिन पहले जो 1500 साल जो जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमने बड़ी शान और शौकत से मनाया, उनका क्या पैगाम था, उनकी क्या लड़ाई थी? हर चीज शरीयत पहले है, शरीयत को छोड़ के कुछ नहीं है ना। तो उनके हम रास्ते पर ना चलते हुए ये इंस्टाग्राम और फेसबुक के रास्ते पर चलेंगे तो ना तो हमें दुनिया 4 दिन की तुम्हारी जिंदगी अच्छी होगी, 4 पैसे भी मिल जाएंगे तुम्हारे को, इज्जत भी मिलेगी। जितनी इज्जत मिलती उससे कई ज्यादा तुम्हारे को नुकसान होगा, जिल्लत मिलेगी, दुनिया में ही मिलेगी तुम्हें, यह हमारा यकीन है। तो इससे बचिए, आपके लिए अच्छा है। और रिसेंटली आपने मीडिया में देखा होगा, चंद लड़कियों को ब्लैकमेल किया गया फोटोज बनाकर, ये भी बेंगलुरु में ही हुआ। तो नुकसान किसका है? कौन है इसके जिम्मेदार? ये जो हम आवाज रेस कर रहे हैं, हमारी वॉइस को रेस कर रहे हैं, ये खुद उनके लिए अच्छा है। अगर ये सुधर गए, अपने जो अंदर जो जहर जो खुद के अंदर भी फैल गया है और दूसरों को भी फैला रहे, तो मेहरबानी कर हमारी गुजारिश है कर्नाटका उलमा फाउंडेशन से कि जितना हो सकता हम इस पर कोशिश कर ये चीजों को रोकने की कोशिश करें। जय हिंद, जय कर्नाटक। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अबू सुफियान कर्नाटका पब्लिक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का कर्नाटका स्टेट यूथ वाइस प्रेसिडेंट। आज का ये कॉन्फ्रेंस मुनक्किद किया गया है हालात हाजरा को मद्देनजर रखते हुए, जिस तरह आज सोशल मीडिया के अंदर बेहयाई बेहुरमती जो बर्पा हुई है, तो आज हम यहाँ जुड़े हुए हैं कर्नाटका उलेमा फाउंडेशन के साथ, और हजरत और हमारे यूथ सदर हैं, सब बात कर चुके हैं। बस मैं मुख्तसर सा वक्त लेके मुख्तसर सी बात कहना चाहता हूँ
कि आज सोशल मीडिया के अंदर चाहे फेसबुक चाहे इंस्टाग्राम हो, इसके अंदर आज मिल्लत की कौम की जो औरतें हैं, जो एक बहन हो या माँ हो या किसी की अहलिया हो, आज एक नंगा नाच कर रहे हैं। इससे क्या हो रहा है, आज जो हमारी नौजवान नस्ल है इनके अंदर एक गलत पैगाम जा रहा है। आज सोशल मीडिया के अंदर ऐसे बहुत सारे इन्फ्लुएंसर हैं जो कि उनके कंटेंट से आवाम के दरमियान में एक बहुत अच्छा मैसेज जाता है, एक पैगाम पहुंचता है, जिससे आवाम की कौम की भलाई होती है, एक आवाम की भलाई होती है। मगर आज कुछ ऐसे भी हैं, मैं किसी का नाम लेना नहीं चाहता हूँ, कुछ ऐसे भी हैं जो अपनी अहलिया को वीडियो में लाके नचवा के बेहुरमती करके बेहयाई करके एक गलत पैगाम दे रहे हैं, जिससे आज नौजवान मुतासिर हो रहे हैं। तो हमारा मकसद बस इतना ही है, उन्हें बाइकआउट किया जाए, सोशल मीडिया से उन्हें बाइकआउट किया जाए। और हम उलमा से यही चाहते हैं कि आप इसके ऊपर, हम आपकी सरपरस्ती में हम काम करना चाहते हैं, आप इसके ऊपर आवाज उठाइए और इसके मस्जिद के जरिए से एक पैगाम पहुंचाइए तमाम उम्मत के अंदर कि ऐसे लोगों को समझाया जाए, इनका बाइकआउट किया जाए। हमें किसी से जाती दुश्मनी नहीं है। आज कौम के अंदर कितने सारे आज नौजवान जिसकी शादी नहीं हो सक रही है, आज शादी नहीं हो पा रही है, परेशान हालात है, तो आज वो इनसे मुतासिर हो रहे हैं। घर की हालात नाजुक है, आज हर कोई चाह रहा है हम पैसा कमाना, हम पैसा कमाना। तो कुछ ऐसे भी हैं जो ये वीडियोस देखकर एक फेम हासिल होगी, एक नाम मिलेगा, शोहरत मिलेगी, तो वो देख के वो भी एक शोहरत के चक्कर में बेहयाई के रास्ते पे उतर रहे हैं, बेहयाई को आम कर रहे हैं। तो हम बस यही चाहते हैं कि उलमा इसके ऊपर आवाज उठाए और जितना जल्दी हो सके कोशिश करें इसको खत्म करें, आवाम के अंदर, कौम के अंदर एक सुधार लाए। जज़ाकल्लाहु खैरन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।